अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। शादी की रात रीडिंग के बारे में सोचकर मेरे दिल में बचपन से ही एक खौफ सा पैदा हो गया था। शादी हुई तो शौहर से दूर दूर रहती। एक रोज़ सुबह के वक्त शौहर की उठी हुई कमीज़ देखकर अरमान मचलने लगे मैंने हाथ से। मुझे शादी से खौफ महसूस होता था। मुझे मर्दों में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन फिर भी घर वालों ने मेरी ज़बरदस्ती शादी करा दी। मैं अपने शौहर से दूर दूर रहती। मुझे अपने शौहर से बहुत डर लगता था। वो जब भी मुझे कोई काम कहते, मैं डर कर दूर से ही कर देती। कभी भी उनके पास नहीं जाती थी। मुझे लगता था कि मैं पास जाऊंगी तो शायद वो मुझे पकड़कर मुझ पर अपनी सारी शिद्दतें लुटा देंगे। क्योंकि मैंने बचपन में एक शादीशुदा जोड़े की सुहागरात के बारे में बहुत ही डरावनी बातें सुनी थी। और उस रात उस दुल्हन की चीखें मैंने अपने कानों से भी सुनी थी। उस वक़्त मेरी उम्र सिर्फ 15 साल थी, और 15 साल की उम्र इतनी भी कम नहीं होती। जब हम लोग शादी पर गए तो उस नए ब्याहे जोड़े की सुहागरात थी। गर्मियों के दिन थे, गांव का माहौल था। हम सब लोग सहन में सो रहे थे और उस शादीशुदा जोड़े को छत पर सुलाया गया था। मैं और मेरी कज़न हम दोनों ही एक चारपाई पर लेटे हुए थे और हमारा बचपन था, इसलिए हम चाँद सितारों की बातें कर रहे थे। मैं उसको कह रही थी, क्या तुम सितारे गिन सकती हो? कहती कि नहीं। मेरी अम्मी कहती हैं सितारे तो कोई भी नहीं गिन सकता। अभी हम यही बातें कर रहे थे कि अचानक से उस लड़की के चीखने की आवाज़ें आने लगीं। वो बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखें मार रही थी। सब सोए हुए थे, लेकिन जैसे ही मेरे कानों में उसके चीखने की आवाज़ें पड़ीं, तो साथ ही वो ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगी, बचाएं, बचाएं। वो उस लड़के के बाप का नाम ले रही थी। कहती है कि आपका बेटा बहुत जालिम है, इसने मेरा खून निकाल दिया। मुझे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। मैं बड़ी परेशान हुई कि ऐसा भी क्या हुआ जो उस लड़की का खून निकल आया है। लेकिन वो लड़की चुप करने का नाम ही नहीं ले रही थी। शोर डाले जा रही थी। फिर सारे घर वाले उठ गए और जब उस लड़की की नन छत पर गई तो उसने जाकर देखा कि वहां पर अजीब तरह का माहौल था। उसने अपनी माँ को बुलाया। उसकी माँ गई तो लड़की बेहोश हुई पड़ी थी। चीखते चीखते न जाने वो कब बेहोश हुई, किसी को कुछ पता ही ना चला। फिर अचानक उसे अस्पताल ले जाया गया। पूरी रात वो अस्पताल में रही। सुबह मैंने घर में औरतों की बातें सुनी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि सारी औरतें बातें कर रही थीं कि इसके शौहर ने इसके साथ ज़बरदस्ती 4 से 5 दफ़ा ताल्लुक़ बनाया। अब मैं बच्ची थी, मुझे इतना पता तो नहीं था कि कौन सा ताल्लुक़ बनाया। बस मुझे यही पता था कि उसके साथ इतनी ज़्यादा ज़्यादती की गई है कि उसका खून निकल आया और दर्द की वजह से वो बेहोश हो गई। बस यही बात मेरे दिमाग में बैठ गई थी। मेरी कोई बहन तो नहीं थी जो मुझे समझाती, क्योंकि मैं एक लौती थी। मुझसे बड़े मेरे 3 भाई थे और मेरे माँ बाप थे। मेरी माँ बहुत ही ज़्यादा परहेज़ी औरत थी। नमाज कुरान पाक पढ़ती थी। मैंने मैट्रिक के बाद तालीम हासिल नहीं की थी, बस घर के काम वगैरह करती थी। फिर अभी मेरी उम्र 16-17 साल ही हुई थी कि मेरे घर वालों ने मेरी शादी करा दी। मैं बहुत मना करती रही, बहुत ज़िद की, खाना पीना छोड़ा, लेकिन किसी ने मेरी कोई बात ना मानी। जब मेरी शादी हुई तो मैं अपने शौहर को लेकर बहुत परेशान थी, क्योंकि मेरे दिमाग में शौहर को लेकर एक अजीब खौफ पैदा हो चुका था। मुझे लगता था कि दुनिया के सारे मर्द एक जैसे ही होते हैं। शौहर जब भी मुझे पास बुलाता या किसी काम का कहता तो मैं उसको दूर दूर से इशारा कर देती। शौहर भी इतना ज़्यादा महसूस नहीं करता था और इस बात को लेकर मैं बड़ी परेशान होती थी। दिखने में मेरा शौहर मोटा ताज़ा हट्टा कट्टा मर्द था, लेकिन वो मुझसे कोई ताल्लुक क्यों नहीं बना रहा था। मैं इस बात को लेकर बड़ी परेशान थी, लेकिन अंदर से बड़ी खुश थी कि चलो मेरी मन की मुराद पूरी हो रही है। मैं मुतमईन हूँ, आराम से सो जाती हूँ। कोई मुझे यहाँ कुछ नहीं कहता। दिन ऐसे ही गुजर रहे थे। मेरे ससुराल का छोटा सा घराना था। सारे काम काज करके सो जाते और मैं चौंके इस घर में नई थी,
तो नई जगह पर मुझे नींद नहीं आती थी। रात के टाइम तो मैं सो जाती थी, लेकिन दिन के टाइम मुझे नींद नहीं आती थी। मैं बैठी रहती, सोचती रहती। फिर एक दिन शौहर कहने लगा, ऐसे तो तुम बोर हो जाती हो, क्यों ना तुम्हें टीवी लगा दूं, ताकि तुम ड्रामे फिल्में देख लिया करो, ऐसे में तुम्हारा दिल भी लगा रहेगा। शौहर की बात मुझे बड़ी अच्छी लगी, क्योंकि मुझे बचपन से ही फिल्में ड्रामे देखने का बहुत शौक था। क्योंकि हमारा घराना थोड़ा मजहबी सा था, इसलिए हमारे घर में ये चीज़ें पसंद नहीं की जाती थी। अगले दिन शौहर ने मुझे एक बड़ी सी एलसीडी लगवा दी और मुझे घर में इंटरनेट भी लगवा दिया। मैं आराम से सुबह जल्दी जल्दी काम करती और मूवीज़ लगाकर बैठ जाती। मुझे बड़े मज़े मज़े के सीन्स देखने को मिलते। फिर ऐसे कब मैं नाच गाने की शौकीन हो गई, मुझे पता ही ना चला। सोशल मीडिया की जो दुनिया होती है ना, इसका एक अलग ही नशा होता है। शायद बंदा भूखा बैठ सकता है, लेकिन अगर आप सोशल मीडिया या कोई ऐसा प्लेटफॉर्म खोल कर नाच गाना देखने बैठ जाओ तो फिर दिल करता है कि बस देखते ही रहो। वक़्त के ज़ाया होने का तो पता ही नहीं चलता। मैं वीडियोस देखती रही, ड्रामे देखती रही। कब मेरे दिल में मोहब्बत की एक छोटी सी कौप ने सर उठाया, मुझे पता ही ना चला। मैं तो बस ड्रामाई टाइप की लड़की बन गई, ख्वाबों की दुनिया में रहने वाली, जज्बात से भरपूर लड़की, जिसे अपनी ज़िंदगी में एक हीरो चाहिए था, जो ड्रामे का हीरो होता है। अब मुझे वो मर्द ज़ात से वहशत और शोहर का ताल्लुक सब कुछ भूल चुका था। बल्कि मुझे तो मर्द ज़ात बहुत अच्छी लगने लगी थी। शौहर आते तो मैं भाग भाग कर उनके काम करती। शौहर को मेरा रवैया कुछ बदला बदला लगने लगा था। वो भी बहुत हैरान होते कि अचानक से मेरी ज़िंदगी में इतना बदलाव कैसे आ गया। अब मैं शौहर के पास बैठ जाती, बहाने बहाने से बात करती और बातें करते करते बेदहानी में मैं उनके हाथ पर हाथ मारती, तो वो बड़े खुश होते और हैरान कुन नज़रों से मेरी तरफ देखते। अब तो मैं इतनी फ्री हो गई थी कि शौहर के साथ बैठी गप्पे हाँकती, फिर शौहर की गोद में लेट कर सो जाती। मुझे खुद भी इस बात का अंदाज़ा नहीं होता था। अगर सही मायनों में कहा जाए तो मैं कुछ बेबाक सी होती जा रही थी। लेकिन मैं ये सोच कर और देख कर हैरान थी कि मेरे शौहर के अंदर बिल्कुल बदलाव नहीं आया था। वो जूं का त्यों था, उसके मर्दाना जज्बात सर भी नहीं उठा रहे थे। मुझे ये बात परेशान कर रही थी, कहीं मेरे शौहर ना मर्द तो नहीं है और अब मैं किसी धोखे में तो नहीं हूँ। और अब तो मैं हैरान होने के साथ साथ बहुत परेशान भी रहने लगी थी। मुझे ये बात बेचैन करने लगी थी कि आखिर मेरा शौहर मेरे करीब क्यों नहीं आता। जैसे ही मैं सुबह उठती, शौहर की कमीज़ उठी हुई होती। मैं बहुत हैरान थी, अगर शौहर ना मर्द था तो फिर शौहर की कमीज़ क्यों उठी हुई होती थी। मैंने एक दिन हाथ लगाकर जैसे ही महसूस करने की कोशिश की तो मेरे शौहर ने जल्दी से मेरा हाथ पकड़ लिया। शौहर की इस हरकत को देखकर अंदर से तो मैं खिलखिला उठी थी, लेकिन ऊपर से मैंने ऐसे महसूस करवाया जैसे जानबूझकर मेरा हाथ लग गया हो और मुझे पता ही ना चला हो। शौहर के उभरते जज्बात देखकर मैंने मुंह दूसरी तरफ कर लिया। मुझे लगा था शौहर मेरे पास आएंगे, मेरे साथ रोमांस करेंगे, लेकिन अचानक शौहर ने मेरा हाथ छोड़ा और शौहर दफ्तर की तैयारी करने लगा। सुबह का टाइम था, हमने नाश्ता किया और शौहर दफ्तर चले गए। मामूल के काम कर रही थी और जल्दी से फारिग होकर मैं फिर टीवी ऑन करके बैठ गई। टीवी स्क्रीन पर चलते सीन्स ने मेरे अंदर हलचल मचा दी थी। अब मेरी ये रोज़ की आदत बन गई थी। शौहर के जाने के बाद मैं टीवी लगा लेती और उल्टी सीधी वीडियोस देखने लग जाती। अब मेरे अंदर शिद्दत से जज्बात उभरने लगे थे। अब मैं बहाने बहाने से शौहर के करीब जाती, तो कभी शौहर को अपनी तरफ मतवज्जो करने की कोशिश करती। एक दिन शाम का टाइम था, मेरे शौहर घर आए। हमने खाना वगैरह खाया। मैं शौहर से डिमांड करने लगी कि हम भी बाहर चलते हैं, घूमते हैं, शॉपिंग करेंगे, खाएं पिएंगे। शौहर गौर से मेरी आंखों में देखने लगे, कहने लगे,
آج چاند کہاں سے نکلا ہے؟ تم اور میرے ساتھ شاپنگ پر جاؤ گی؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ تم میرے ساتھ شاپنگ پر جاؤ۔ میں نے کہا ہاں ہاں، میں آپ کے ساتھ ہی جاؤں گی۔ میرے شوہر کہنے لگے چلو جلدی سے تیار ہو جاؤ، ہم باہر چلتے ہیں۔ پھر شوہر مجھے شاپنگ پر لے گئے۔ ہم نے خوب شاپنگ کی، گھومے، کھانا کھایا۔ میں اس سارے وقت میں شوہر کا ہاتھ پکڑ کر گھومتی رہی۔ لیٹ نائٹ ہی ہم گھر واپس آئے تو میں شوہر کی باہوں میں لیٹ گئی۔ میں شوہر کو محسوس کرنا چاہتی تھی۔ شوہر کے جذبات ابھرنے لگے۔ میں شوہر سے کہنے لگی آج کی رات میرے حقوق ادا کر دیں۔ میرا شوہر میری طرف غور سے دیکھنے لگا اور اس کے بعد وہ اٹھے اور واش روم چلے گئے۔ فریش ہو کر آئے اور آ کر میری طرف پیچھا کر کے سو گئے۔ شوہر کی اس عادت پر مجھے بے حد غصہ آتا۔ اب کوئی بیوی اپنے منہ سے تو نہیں کہتی نا کہ آؤ میرے ساتھ وہ والا کام کرو۔ میں نے حقوق کی بات کی تھی تو شوہر کو سمجھ جانا چاہیے تھا نا، لیکن پھر بھی میرے جذبات بے قابو ہو رہے تھے اور اپنے جذبات سے تنگ ہو کر میں نے شوہر کو ہاتھ لگایا۔ میں نے کہا آپ سو رہے ہیں؟ کہتے ہیں مجھے جب نیند آ رہی ہو اور مجھے نیند سے کوئی جگا دے تو مجھے بہت غصہ آتا ہے۔ مجھے اس وقت بہت نیند آ رہی ہے، ہم صبح بات کریں گے۔ شوہر تو سو گئے تھے لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ مجھے اس وقت شدید غصہ آ رہا تھا اپنے شوہر پر اور کچھ خود پر بھی آ رہا تھا۔ پہلے تو میں ایسی لڑکی تھی جسے مرد بالکل پسند نہیں تھے۔ اب اچانک سے میرے اندر کیا بدلاؤ آ گیا تھا کہ مجھے مرد اچھے لگنے لگے تھے۔ پتہ نہیں یہ فلموں ڈراموں کا اثر تھا یا پھر شادی کا، کہ ایک کمرے میں دو جوان اور خوبصورت لڑکی لڑکا رہ رہے تھے تو ایک دوسرے کو دیکھ کر جذبات ابھر رہے تھے۔ خیر میں یہی سوچتی رہی، پھر کب میری آنکھ لگی مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح میں اٹھی تو شوہر سے موڈ بنا لیا۔ میں شوہر سے ناراض تھی۔ ویسے تو شوہر کو محسوس کرنا چاہیے تھا کہ میں ناراض ہوں۔ وہ مجھ سے پوچھتے، مجھے مناتے، لیکن میرا شوہر مجھے مسلسل اگنور کر رہا تھا اور شوہر کی اس بات سے مجھے بہت غصہ آ رہا تھا کہ میرا شوہر مجھے اگنور کیوں کر رہا ہے۔ کافی دن ایسے ہی گزرتے رہے اور شوہر روز رات کو سو جاتے اور میں منہ دیکھتی رہ جاتی۔ ایک روز تنگ آ کر سوچا کہ آج کی رات شوہر سے لازمی بات کروں گی کہ آخر ان کو میرے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ انہوں نے شادی کس لیے کی ہے اگر ان کو میرا حق پورا نہیں کرنا؟ اگر انہوں نے میرا حق پورا ہی نہیں کرنا تھا تو مجھ سے شادی نہ کرتے۔ تو اس روز بھی شوہر کمرے میں آئے۔ میں نے ان سے کہا مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ کہنے لگے ہاں بولو کیا ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے شوہر سے اپنے جذبات کے بارے میں بات کی۔ میں نے پوچھا کہ آپ میرا حق ادا کیوں نہیں کر رہے؟ شوہر میری بات سن کر خاموش ہو گئے۔ انہوں نے نظریں جھکا لیں۔ انہوں نے مجھے اس بات کا کوئی بھی جواب نہ دیا۔ مجھے اپنے شوہر کا یہ والہانہ رویہ بڑا ہی تکلیف دے رہا تھا۔ میرے شوہر کا ہاتھ پکڑا، انہیں ہلایا، ان سے پوچھا، لیکن وہ چپ چاپ بیٹھے رہے۔ شوہر نے میری بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ وہ چپ چاپ اٹھ کر کمرے سے باہر چلے گئے۔ اب تو مجھے اتنا غصہ آ رہا تھا کہ دل کر رہا تھا میں چیخوں، چلاؤں اور سب کو بتاؤں کہ میرا اپنا شوہر میرے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا ہے، مجھے میرا حق نہیں دے رہا۔ اپنے شوہر کا یہ والہانہ رویہ بڑا ہی تکلیف دے رہا تھا کہ پتہ نہیں کیوں میرا شوہر میرے حقوق ادا نہیں کر رہا۔ لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی اس رات پھر میں چپ کر کے سو گئی۔ صبح کے 5 بجے میری آنکھ کھلی۔ جیسے میں نے دیکھا شوہر کی شرٹ اٹھی ہوئی تھی۔ میں نے جیسے ہی شوہر کو ہاتھ لگایا، شوہر ایک دم سے پھدک کر اٹھے اور کہنے لگے یہ کیا حرکت ہے؟ تمہیں شرم نہیں آتی ایسی حرکتیں کرتے ہوئے؟ اس روز میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ۔ میں نے شوہر سے کہا اب مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، میں جذبات سے بہت عاری ہو چکی ہوں۔ اگر اب آپ نے مجھے میرا حق نہ دیا تو میں یہاں نہیں رہوں گی، میں گھر چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ اس روز شوہر نے میرا ہاتھ پکڑا، پیار سے میرے ہاتھ کو سہلایا، پھر میرے ہاتھ پر اپنے لب رکھے
اور ایسی بات شوہر نے مجھے بتائی جسے سن کر میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ کہنے کو تو وہ بات عجیب سی تھی، لیکن شاید میں اس بات کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ میں تو سوچتی تھی کہ میرا شوہر نامرد ہوگا، لیکن جب شوہر کی اٹھی ہوئی شرٹ دیکھتی تو شوہر کی نامردگی والی بات بھی بھول جاتی تھی۔ اس روز میرے شوہر نے مجھے بتایا کہ میں دفتر میں کام کر رہا تھا کہ اچانک میری طبیعت اتنی خراب ہو گئی کہ مجھے ہسپتال لے جایا گیا۔ جب ہسپتال لے جایا گیا تو ڈاکٹر نے کہا اس کو اپینڈکس کا شدید درد اٹھ رہا ہے۔ اگر اس کا ابھی آپریشن نہ کیا گیا تو اس کا اپینڈکس پھٹ سکتا ہے۔ فوراً سے میرے گھر میں اطلاع دی گئی اور مجھے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر لیا گیا۔ اگلے دن میرا آپریشن تھا اور 3 دن بعد میری شادی تھی۔ اگر شادی کی ڈیٹ آگے کرتے تب بھی مسئلہ ہو جاتا، اور اگر سب کو بتاتے تب بھی مسئلہ ہو جاتا۔ اس لیے بس چپ چاپ آپریشن کروا لیا۔ اسی لیے تو میں شادی کے پورے فنکشن میں پڑا چپ چاپ سا بیٹھا رہا تھا۔ میں نے کوئی ہلا گلا نہیں کیا، چپ چاپ میں نے ساری شادی اٹینڈ کی۔ شوہر کی بات سن کر میں بہت حیران ہوئی تھی۔ اگر ایسا ہی مسئلہ تھا تو شوہر نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ پہلے دن تو میں خود شوہر سے ڈرتی رہی، پیچھے پیچھے ہوتی رہی، لیکن بعد میں جب میرے جذبات ابھرنے لگے تو تب شوہر کو مجھے بتانا چاہیے تھا۔ بھلا ایسی بھی کوئی بات تھی؟ بیوی اور شوہر تو ایک گاڑی کے 2 پہیے ہوتے ہیں، ان کو مشورے سے چلنا ہوتا ہے، تو کیوں میرے شوہر نے مجھ سے یہ بات چھپائی؟ خیر، میرے شوہر نے اپنی غلطی مجھ سے معافی مانگی اور اس رات شوہر نے اپنی ساری حدیں پار کر دیں۔ شوہر نے پوری رات میرے ساتھ تعلق بنایا۔ صبح جب میں اٹھی تو خوشی اور سکون محسوس کر رہی تھی۔ اب میں بہت چہک رہی تھی۔ آج میں بہت خوش تھی کیونکہ میرے شوہر نے مجھے زندگی بھر کا سکون دے دیا تھا۔ جس بات سے میں ڈر رہی تھی وہ میرا ڈر تو ایسے چٹکیوں میں ختم ہوا کہ مجھے کچھ پتہ ہی نہ چلا۔ اب میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ کچھ عرصے بعد میں امید سے ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے چاند سا بیٹا دیا۔ میں شوہر کے ساتھ ایک آئیڈیل زندگی گزار رہی ہوں، اور آپ سب سے بھی کہوں گی کہ معاملے کی نوعیت کو سمجھا کریں۔ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہر کام میں بڑی بھلائی ہوتی ہے، اور پھر یہ سب تو آپ لوگوں نے سنا ہی ہے نا کہ صبر کا پھل بہت میٹھا ہوتا ہے۔ میں نے یہ بات بڑے اچھے طریقے سے محسوس کی تھی۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ ہمیں